घर के काम भी ज़रूरी हैं, लेकिन आपकी पूरी ज़िंदगी सिर्फ़ घर के कामों के लिए नहीं है। कभी बच्चों के लिए, कभी शौहर के लिए, कभी किचन, कभी सफाई और कभी ऐसे काम जिनका तो शायद हमें खुद भी याद नहीं रहता कि ये कब खत्म होंगे। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ यही बात शेयर करने वाली हूँ कि घर के कामों को इस तरह कैसे संभाला जाए कि घर भी साफ सुथरा रहे, खाना भी वक्त पर बन जाए, बच्चों और घर वालों को भी वक्त मिले और दिन में थोड़ा सा वक्त हमारे अपने लिए भी बच जाए। तो चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो जी आज सुबह मैंने सोचा कि नाश्ते में कुछ ऐसा हो जाए जो सबको पसंद आए और मुझे किचन में ज्यादा देर खड़ा भी ना होना पड़े। तो बस आज हलवा पूरी का नाश्ता बाहर से मंगवा लिया। अब मैंने सारा नाश्ता ट्रे में निकाल लिया है ताकि बच्चों और घर वालों को सर्व करना आसान हो जाए। यहाँ पर चनों का सालन है तो मैं इसे बहुत ही एहतियात से एक प्लास्टिक के बाउल में निकाल लूंगी ताकि ये शेल्फ वगैरह पर गिरे ना। तो बस इसी तरह हलवा पूरी और बाकी चीजें भी एक एक करके खोल कर अलग अलग रख लेती हूँ। मेरा मकसद ये है कि सब कुछ एक जगह तैयार हो जाए, फिर बच्चों को बार बार किचन में आकर चीजें निकाल कर देने की जरूरत ही ना पड़े। और सच बताऊं तो घर के कामों में एक चीज मैंने वक्त के साथ सीखी है कि हर काम खुद करना जरूरी नहीं होता, बल्कि काम को स्मार्ट तरीके से करना भी आना चाहिए। हम खवातीन अक्सर यही सोचती रहती हैं कि घर का हर काम मुकम्मल किए बगैर हमें सुकून नहीं मिलेगा। फिर एक काम खत्म होता है तो दूसरा सामने आ जाता है और देखते ही देखते आधा दिन गुजर जाता है और फिर शाम को एहसास होता है कि आज पूरा दिन तो घर के कामों में ही निकल गया, अपने लिए तो वक्त ही नहीं मिला। तो इसलिए मेरी कोशिश होती है कि जहां मेरी मेहनत और वक्त दोनों बच सकते हों, बस वहां पर थोड़ा सा आसान रास्ता इख्तियार कर लूं। तो आज भी बाहर से नाश्ता मंगवाने का मकसद यही है कि एक वक्त का काम आसान हो जाए ताकि मैं वही बचा हुआ वक्त घर के किसी दूसरे जरूरी काम में लगा सकूं। वैसे तो मैं रोजाना का नाश्ता घर में ही बनाती हूँ, लेकिन कभी कभी बच्चों को भी खुश करना चाहिए और खुद को भी। और जी नाश्ता करने के बाद मैं जरा छत पर आई तो माशाल्लाह आज तो मौसम ही बिल्कुल बदल गया है। देखिए आसमान पर कितने प्यारे काले बादल आ रहे हैं। इतनी गर्मी के बाद जब अचानक ऐसे बादल नजर आ जाए ना तो दिल खुद ब खुद खुश हो जाता है। तो जी नाश्ता करने के बाद घर के काम काज कर लिए, जल्दी जल्दी से सफाई का काम मुकम्मल किया तो मैंने सोचा कि अभी मौसम भी इतना प्यारा है और सुबह का ठंडा वक्त भी है, तो क्यों ना आज की हंडिया भी अभी बनाकर फारिग हो जाऊं। क्योंकि मुझे ना एक चीज का बड़ा फायदा महसूस होता है कि जब दिन का सबसे बड़ा काम यानी खाना पकाने वाला काम जल्दी मुकम्मल हो जाए ना, तो ऐसा लगता है जैसे आधा दिन नहीं बल्कि पूरा दिन ही हमारे हाथ में आ गया है। तो बिल्कुल फिर इंसान खुद को बहुत हल्का फुल्का और फ्रेश महसूस करता है। बार बार यही ख्याल नहीं आता रहता कि अभी खाना भी बनाना है, हंडिया बनानी है, सब्जी काटनी है। आज तो माशाल्लाह मौसम बहुत ही खूबसूरत है तो मैंने सोचा क्यों ना दही भी घर में ही जमा हुआ है तो आज कड़ी ही बना लेती हूँ। तो जी बारिश और ऐसे ठंडे ठंडे मौसम में कड़ी पकोड़ा तो वैसे भी बहुत ही मजेदार लगता है, तो बच्चों को भी पकोड़े बहुत पसंद आते हैं, इसलिए सोचा कि उनके लिए भी कुछ ऐसा बना देती हूँ जो वो शौक से खाएं। और वैसे भी मेरी कोशिश होती है कि अगर किसी दिन सुबह के वक्त थोड़ा सा सुकून मिल जाए तो इसी वक्त किचन का सबसे बड़ा काम निपटा लिया जाए, क्योंकि घर के काम तो खत्म होने वाले नहीं हैं, लेकिन अगर हम इन कामों को सही वक्त पर और थोड़ी सी प्लानिंग के साथ कर लेना तो फिर बाकी दिन वाकई अपने लिए भी कुछ वक्त निकालने का मौका मिल जाता है। और यही तो मैं आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रही हूँ कि घर भी संभालना है, लेकिन इसके साथ साथ अपने दिन को सिर्फ घर के कामों के हवाले भी नहीं करना। तो जी मेरी एक बहुत ही प्यारी सब्सक्राइबर ने कहा था कि बच्चों को बहादुर बनाने के लिए कुछ टिप्स बताएं, तो बस आज मैं कुछ थोड़ी सी टिप्स आपके साथ शेयर करती हूँ, तो बहुत गौर से सुनिएगा। तो जी टिप नंबर 1 ये है कि बच्चों के लिए खौफ नहीं एतमाद का जरिया बने। सबसे पहली और मेरे ख्याल में सबसे जरूरी बात यह है कि हमारे बच्चे हमसे डरने की बजाय हम पर एतमाद करें। बच्चे के दिल में ये बात होनी चाहिए कि अगर मुझसे कोई गलती भी हो गई, अगर मुझे कोई परेशानी है या मैं किसी बात से डर रहा हूं ना, तो सबसे पहले मैं अपनी अम्मी या अब्बू को बता सकता हूँ। क्योंकि अगर हम हर छोटी बात पर बच्चों को डांटेंगे तो वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी बातें हमसे छुपाना शुरू कर देंगे। इसलिए कोशिश किया करें कि बच्चों के लिए आपका वजूद खौफ की नहीं बल्कि सुकून और एतमाद की जगह बने। इसके अलावा सबसे अहम बात यह है कि बच्चों को ऐसा माहौल दें जहां वो अपनी हर बात बिला झिझक कह सकें। बच्चों के साथ ऐसा ताल्लुक बनाएं कि वो आपसे बात करते हुए ये ना सोचें कि अम्मी मुझे डांटेंगी या अब्बू नाराज हो जाएंगे, बल्कि उन्हें ऐसा माहौल दें कि वो अपनी छोटी से छोटी बात भी आपके साथ खुशी खुशी शेयर करें। खास तौर पर जब बच्चा बड़ा हो रहा हो तो उसकी जिंदगी में बहुत सी ऐसी चीजें आती हैं जिन्हें वो समझ ही नहीं पाता।
اگر اسے گھر میں بات کرنے کی جگہ ملے گی تو وہ اپنی الجھنوں کے جواب باہر تلاش کرنے کی بجائے اپنے والدین سے پوچھے گا۔ اور جی بچوں کو نصیحت سے پہلے اپنے کردار سے سکھائیں۔ بچوں کو صرف یہ کہنا کافی نہیں ہوتا کہ بیٹا جھوٹ نہیں بولنا، غصہ نہیں کرنا، دوسروں کی عزت کرنی ہے، کیونکہ جی بچے ہماری باتوں سے زیادہ ہمارے عمل کو دیکھ کر سیکھتے ہیں۔ اگر ہم خود گھر میں دوسروں سے نرمی سے بات کریں گے، سچ بولیں گے، غلطی پر معذرت کریں گے اور دوسروں کی عزت کریں گے نا، تو بچے بھی یہی چیزیں سیکھیں گے۔ اس لیے بچوں کی تربیت کا سب سے خوبصورت طریقہ یہ ہے کہ جو ہم ان میں دیکھنا چاہتے ہیں پہلے وہ خود بن کر دکھائیں۔ ایک اور بہت ضروری بات یہ ہے کہ غلطی پر ڈانٹنے کی بجائے سمجھانے کا راستہ اختیار کیا کریں۔ بچے سے غلطی ہو جائے تو فوراً غصہ کرنے کی بجائے پہلے یہ سمجھنے کی کوشش کیا کریں کہ اس نے ایسا کیوں کیا ہے۔ غلطی کو بالکل نظر انداز بھی نہیں کرنا چاہیے، لیکن ہر غلطی پر چیخنے چلانے سے بچہ اپنی غلطی سمجھنے کی بجائے صرف آپ سے ڈرنا سیکھتا ہے۔ تو پیار سے اسے بتائیں کہ اس کام میں کیا غلط تھا اور آئندہ اسے کس طرح بہتر کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ہمارا مقصد بچے کو شرمندہ کرنا نہیں، اسے صحیح راستہ دکھانا ہونا چاہیے۔ اور جی بچوں کی بات ہمیشہ توجہ سے سنیں، کیونکہ سننا بھی محبت ہے۔ ہم اکثر بچوں کی بات سنتے ہوئے موبائل دیکھ رہے ہوتے ہیں، کچن کا کام کر رہی ہوتی ہیں یا کسی اور کام میں مصروف ہوتی ہیں، لیکن بچے کے لیے کبھی کبھی اس کے 5 منٹ کی بات جو ہے نا وہ پوری توجہ سے سن لینا بھی بہت بڑی محبت ہوتی ہے۔ اگر بچہ آپ کے پاس اگر کوئی چھوٹی سی بات بتا رہا ہے تو کوشش کریں کہ چند لمحوں کے لیے اپنا کام ہی روک دیں اور اس کی طرف دیکھیں اور اس کی بات سنیں۔ اس عمل سے بچے کو یہ احساس ہوتا ہے کہ میری بات اہم ہے اور میری ماں میری بات سننا چاہتی ہیں۔ اور جی بچوں کی کامیابی پر خوش ہوں اور ناکامی میں بھی ان کا سہارا بنے۔ بچے جب کامیاب ہوں تو یقیناً ان کی تعریف کریں، ان کی خوشی میں خوش ہوں، لیکن اصل ضرورت اس وقت ہوتی ہے جب بچہ ناکام ہو جائے۔ اگر امتحان میں نمبر کم آ گئے، کسی مقابلے میں ہار گیا یا کوئی کام ویسا نہیں کر پایا جیسا وہ چاہتا تھا، تو اس وقت اسے یہ محسوس نہ ہونے دیں کہ اب وہ آپ کے لیے کم اہم ہو گیا ہے۔ اسے سمجھائیں کہ ناکامی زندگی کا اختتام نہیں بلکہ دوبارہ کوشش کرنے کا ایک موقع ہوتا ہے۔ بچے کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ میری کامیابی پر میرے والدین میرے ساتھ ہیں اور میری ناکامی میں بھی میرے والدین میرے ساتھ ہیں۔ اور جی کبھی بھی اپنے بچے کا موازنہ دوسروں کے بچوں سے بالکل نہ کریں، بلکہ جو صلاحیتیں آپ کے بچے میں ہیں اس کو نکھاریں۔ یہ غلطی ہم والدین اکثر ہی کر بیٹھتے ہیں کہ فلاں کا بچہ اتنے نمبر لے آیا، فلاں کی بیٹی اتنا اچھا کام کرتی ہے، دیکھو وہ کتنا آگے ہے اور تم کہاں ہو۔ لیکن ہر بچے کی صلاحیت، رفتار اور دلچسپی الگ ہوتی ہے۔ کسی دوسرے بچے سے موازنہ کرنے کی بجائے اپنے بچے کو دیکھیں، اس کے اندر کون کون سی اچھی صلاحیت ہے اور اسے مزید کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اگر آپ بار بار موازنہ کریں گی نا تو بچوں میں احساس کمتری پیدا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جی غصہ تو ہر انسان کو آتا ہے، لیکن بچوں کے معاملے میں ہمیں اپنے الفاظ کا خاص خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ غصے میں ہم ایک جملہ بول کر شاید چند منٹ بعد بھول جائیں، لیکن ممکن ہے وہی جملہ بچے کے دل میں برسوں تک رہ جائے۔ اس لیے کوشش کیا کریں کہ غصے میں بچے کی شخصیت کو برا کہنے کی بجائے صرف اس کے غلط رویے کو سمجھائیں۔ بچے کو یہ احساس رہے کہ میں برا نہیں ہوں، مجھ سے صرف ایک غلط کام ہوا ہے اور میں اسے بہتر کر سکتا ہوں۔ اور آخر میں سب سے اہم چیز محبت ہے۔ بچوں کو صرف کھانا، کپڑے اور اچھی سہولتیں دینا ہی کافی نہیں ہوتا، انہیں ہماری توجہ، وقت، عزت اور محبت بھی چاہیے۔ انہیں گلے لگائیں، ان کی چھوٹی کامیابیوں پر خوش ہوں، ان کی باتیں سنیں اور انہیں بار بار یہ احساس دلائیں کہ وہ آپ کے لیے بہت قیمتی ہیں۔ اور جو آج کل ماحول چل رہا ہے، میں ایک بات سبھی ماؤں سے کہنا چاہوں گی کہ اپنے بچوں سے خود محبت کیا کریں، کیونکہ بہت سارے لوگ ان سے اس لیے نفرت کرتے ہیں کیونکہ یہ آپ کے بچے ہیں۔ تو یہ بہت ہی گہری بات ہے اگر آپ سمجھ سکیں۔ تو جی اگر آپ کو آج کی میری یہ بات اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، کمنٹ میں مجھے یہ بھی بتائیں کہ آپ اپنے دن میں کتنا وقت نکال پاتی ہیں اپنی ذات کے لیے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔